इकोनेक्स में काम किया है। आप ऑनलाइन घर बैठ के कैसे पैसे कमा सकते हैं, मेल हो, फीमेल हो, स्टूडेंट हो, जॉब होल्डर हो, बिजनेसमैन हो, कोई भी इसमें काम करके कैसे अर्निंग कमा सकता है और साइड बिजनेस से कैसे अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकता है। तो चलिए अपने काम की तरफ चलते हैं कि बेसिकली हमारा काम इसमें जो होता है वो रेफरेंस बेस होता है, मशवरे का होता है। अब मशवरे का कैसे होता है, जैसे आपने एक अफरीदी की मशहूरी सुनी होगी कि पेप्सी पियो और बदल दो ज़माना, पेप्सी पियो और छक्के लगाओ। या रीमा कहती है मेरी खूबसूरती का राज सिर्फ लक्स ही है। ना अफरीदी बोतल पीते हैं, ना रीमा लक्स लगाती है, लेकिन 22 करोड़ आबादी है पाकिस्तान की। पिछले सर्वे के मुताबिक 22 करोड़ आबादी है। अगर 1 करोड़ आबादी भी डेली की बोतल पिए, मतलब कैसे 22 करोड़ आबादी या 22 लोग हैं, 21 लोग बोतल नहीं पीते, एक बंदा एक दिन में बोतल पीता है। इसी तरीके से 22 करोड़ आबादी है, 21 करोड़ आबादी बोतल ना पिए, एक दिन में सिर्फ 1 करोड़ आबादी भी बोतल पिए तो अफरीदी का एक बोतल के साथ 1 रुपया होता है। अगर एक बोतल के साथ 1 रुपया तो 1 करोड़ बोतल के साथ यकीनन 1 करोड़ रुपया अफरीदी के अकाउंट में चला जाता है, जो कि हम शायद पूरी ज़िंदगी में भी नहीं कमा सकते। इसी तरीके से रीमा भी जस्ट प्रेजेंटेशन देती है। ना रीमा की कोई कंपनी है, ना अफरीदी की कोई कंपनी है, जस्ट वो नुमाइंदगी करते हैं, हम तक एक कंपनी का पैगाम पहुंचाते हैं और हम उसको पी लेते हैं या इस्तेमाल कर लेते हैं, उनको फ़ायदा हो जाता है, हमारी जेब से पैसा निकल जाता है। तो इसी तरीके से हमारी कंपनी है जो फूड सप्लीमेंट्स के ऊपर काम करती है, प्रोडक्ट्स के ऊपर काम करती है, हेल्थ के रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं कंपनी के पास। जैसे किसी को ब्लड प्रेशर का मसला हो, शुगर का मसला हो, मर्दाना कमज़ोरी हो, बेऔलादी हो, या जोड़ों में दर्द हो, पट्ठों में दर्द हो, बाल झड़ते हो, आँखों का मसला हो, तो उसके लिए ये फूड सप्लीमेंट्स बहुत अच्छा किरदार अदा करती हैं। पाकिस्तानी लोकल प्रोडक्ट्स हैं। इसी तरीके से हम समझ लेते हैं कि कंपनी हमें पैसे कैसे देती है, हमें पैसे क्यों आते हैं, किस तरीके से आते हैं और कंपनी पैसे देती क्यों है। कुछ लोगों का एक सवाल होता है कि कंपनी का इसमें क्या फ़ायदा होता है और कंपनी हमें पैसा क्यों देती है। जब कोई चीज़ कंपनी में तैयार होती है तो वो डायरेक्टली आवाम तक नहीं पहुंचती, उसके दरमियान चंद लोग होते हैं, जैसे कंट्रैक्टर हो गया, कंट्रैक्टर के बाद डिस्ट्रीब्यूटर हो गया, डिस्ट्री के बाद होल सेलर हो गया, होल सेलर के बाद रिटेलर हो गया और रिटेलर के बाद आवाम तक चीज़ पहुंचती है। अगर हम एक बोतल की मिसाल ले लें, जो बोतल रेगुलर होती है, हम भी यूज़ करते हैं, मेहमान भी आ जाए तो उसको यूज़ करवा देते हैं। ये बोतल तकरीबन 25 रुपए की और किसी जगह पे 30 रुपए की मिल रही है। अगर हम 25 रुपए इसके पे करते हैं तो कंपनी में ये बोतल टोटल मैन्युफैक्चरिंग जो होती है इसकी वो 3 रुपये 87 पैसे की होती है। अगर हमने 25 रुपए दिए, कंपनी को मिले 3 रुपये 87 पैसे, तो 21 रुपए और 13 पैसे किधर गए? ये गए इन दरमियान वाले लोगों में। ये जो दरमियान वाला तबका है जिनकी वजह से कंपनी की चीज़ मार्केट में पहुंचती है। अब कंपनी 21 रुपए और 13 पैसे एक 3 रुपये 87 पैसे वाली बोतल के साथ क्यों देती है? क्योंकि कोई भी चीज़ है कंपनी में तैयार होती है तो वो डायरेक्ट मार्केट तक नहीं पहुंच सकती। कोई भी बंदा कंपनी से जाके नहीं लेता। हम कोई भी चीज़ है तो वो दुकान से लेते हैं और दुकान तक फिर मुख्तलिफ हाथों से होती हुई पहुंचती है, क्योंकि कंपनी को मार्केटियर चाहिए होते हैं। अगर कंपनी की चीज़ मार्केट में नहीं पहुंचेगी, वो सेल नहीं होगी, तो कंपनी को प्रॉफिट कैसे जाएगा? तो कंपनी क्या कहती है? कंपनी कहती है इन दरमियान वाले लोगों को छोड़ो, आप मेरे साथ डायरेक्ट सेल में आएँ और ये जो कमीशन इन लोगों को जा रहा था यही कमीशन मैं आपको दूंगी। जब हम कंपनी के यूज़र बनते हैं तो इनका काम ख़त्म हो जाता है, क्योंकि ये लोग तो हम तक चीज़ पहुंचाने का ज़रिया थे। अगर ये लोग ही ख़त्म हो जाएं, वो झंझट ही ख़त्म हो जाए, हम कंपनी के डायरेक्ट यूज़र बन जाएं, तो ये चंद लोगों की बजाय हम ज़्यादा यूज़र बनेंगे, कंपनी की सेल होगी, सेल के ऊपर कंपनी को भी प्रॉफिट होगा और उस प्रॉफिट में से कंपनी हमें भी जो है वो प्रॉफिट दे देगी। अब कोई भी कंपनी है, कोई भी इदारा है, कोई भी इंस्टीट्यूट है, अगर उसमें आप काम करना चाहते हैं, उसमें आप जाके हिस्सेदार बनना चाहते हैं, तो उसकी कोई ना कोई रिक्वायरमेंट होगी, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कोई भी इदारा हो तो उसमें मैं एक मिसाल देता हूँ, आप किसी भी इदारे में दाखिला लेना चाहते हैं तो उसमें आप क्या करते हैं? उसमें सिंपली तरीके से आप जाते हैं, डॉक्यूमेंट्स जमा करवाते हैं, करैक्टर सर्टिफिकेट जमा करवाते हैं, उसके अलावा जो है अपनी पिक्चर्स वगैरह, फीस वगैरह सबमिट करवाते हैं, तभी आपको दाखिला मिलता है। तो इस तरीके से कंपनी कहती है कि आप अपनी ज़िंदगी में लाइफ में लाखों करोड़ों रुपए की सेल दे चुके, लाखों करोड़ों रुपए की शॉपिंग कर चुके, लेकिन आप आज तक ना आपको कोई डिस्ट्रीब्यूशन मिली, ना आपको कोई बिजनेस मिला, ना डिस्काउंट मिला। मतलब आप किसी भी जगह से 1,000 रुपए की चीज़ लेते हैं, अगर अगली बार जाके लें तो उसी जगह से आपको वो चीज़ 1,050 रुपए में मिलेगी। क्यों? महंगाई आ गई, मार्केट का रेट बढ़ गया, वो चीज़ 1,000 वाली चीज़ आपको 700 रुपए में नहीं मिलेगी। लेकिन कंपनी कहती है अगर आप मेरे साथ मिल के काम करना चाहते हैं, आप बेरोज़गार हैं, जॉब की तलाश में, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, तो यहाँ से आप साइड बिजनेस से अच्छा खासा पैसा भी बना सकते हैं और फ्यूचर भी ब्राइट कर सकते हैं। तो वो कैसे कर सकते हैं? कंपनी के 4 पैकेज हैं, 3,000, 7,000, 12,000
اور 17,000. یہ میں آپ کو بہت ہی آسان کر کے سمجھا رہا ہوں. اس طریقے سے جس کو سمجھ نہیں آتی تو پھر اسے کسی طریقے سے بھی سمجھ نہیں آ سکتی. اگر آپ سمپلی 3,000 روپے کی کمپنی سے زندگی میں ایک بار اپنی ہیلتھ کے لیے پروڈکٹ لے لیتے ہیں تو اس کے اوپر کمپنی آپ کو رجسٹریشن فری دیتی ہے. مطلب آپ کے پاس ہیلتھ نہ ہو، آپ کے پاس کروڑوں روپے ہوں تو وہ کسی کام کے نہیں ہے. اس کمپنی میں آپ کو پیسہ بھی ملے گا، شہرت بھی ملے گی اور ساتھ میں صحت بھی ملے گی. آپ نے سمپلی 3,000 روپے کی پروڈکٹ لیا اپنے کمپنی سے، اس کے اوپر آپ کو رجسٹریشن فری مل جائے گی. کمپنی کا یوزر نیم، پاسورڈ اور لنک آپ کو پرووائڈ ہو جائے گا 10 منٹ میں. اس کے بعد آپ کا آغاز ہو گیا تو آپ کہتے ہیں کہ اب میں نے کرنا کیا ہوگا، میرا کام کیا ہوگا. میں نے 3,000 روپے لگا دیے، چاہے مجھے صحت کی ضرورت تھی، چاہے مجھے بزنس اپرچونٹی چاہیے تھی تاکہ میں اپنا گھر چلا سکوں اور اس سے فائدہ اٹھا سکوں. تو آپ نے کرنا کیا ہے، جو کام آپ نے خود آغاز کیا اگر آپ کے لیے اچھا ہے تو آپ کے دوستوں کے لیے بھی اچھا ہوگا. اور اگر آپ کو پیسے آ رہے ہیں تو آپ چاہیں گے کہ آپ کے دوستوں کو بھی آئیں، اور اگر آپ کو پیسے آ رہے ہیں تو آپ کے دوست بھی چاہیں گے کہ ہمیں بھی یہ کام سکھا دیا جائے، سمجھا دیا جائے، ہم بھی کرنا چاہتے ہیں. آپ نے صرف اور صرف 2 دوستوں کو اپنے ساتھ جوائن کروانا ہے، اپنی ٹیم بنانی ہے، نیٹ ورک بنانا ہے. آپ نے ایک بندے کو جوائن کروایا، 3,000 روپے کی سمپلی طریقے سے اس نے پروڈکٹ لی، 700 روپے یہاں سے آپ کو آ جائیں گے. اسی طریقے سے آپ کے ساتھ دوسرے بندے نے 3,000 روپے سے آغاز کیا، 700 روپے آپ کو یہاں سے آ جائیں گے. اب 700 اور 700 1,400 روپے ہو گئے. اگر آپ دیکھیں تو آپ کے نیچے ایک پیئر بھی بن گیا، جوڑا بھی بن گیا، 2 لوگ آئے. کمپنی نے یہاں سے بھی آپ کو 500 روپے دے دیے. اب 700 اور 700 1,400 ہو گئے اور 500 1,900 روپے آپ کو آ گئے. ٹوٹل آپ نے سیل کتنی کروائی مشورے سے؟ 6,000 روپے کی. 1,900 روپے کمپنی نے آپ کو صرف اور صرف مشورے کے دے دیے. اب اس بندے کو آپ نے جوائن کروایا، اس نے بھی اپنے 2 لوگوں کو مشورہ دینا ہے، جوائن کروانا ہے، اس نے بھی اپنے 2 لوگوں کی ٹیم بنانی ہے. جس طرح آپ کو 700 700 اور 500 آئے تھے، اس کو بھی 700 700 اور 500 1,900 چلے گئے. اس کو بھی 700 700 اور 500 1,900 چلے گئے. لیکن سوال پیدا یہ ہوا کہ اب آپ کو کیا ملا؟ جو آپ نے کام کیا تھا اس کا تو پروفٹ آپ کو آ چکا، آپ کا یہ پیئر بن گیا. کمپنی نے آپ کو 500 روپے بینری کمیشن دے دیا 21%، اور آپ کا یہ پیئر بن گیا، آپ کو یہاں سے بھی 500 روپے آ گئے. لیکن آپ نے یہاں پہ کام نہیں کیا، آپ نے صرف 2 لوگوں کو جوائن کروایا تھا، نیچے انہوں نے اپنا کام کیا. آپ کو پیسے اس وجہ سے آئے کیونکہ آپ نہ آتے تو یہ 2 لوگ نہ آتے، اور یہ نہ آتے تو ان کے نیچے والا نیٹ ورک نہ آتا. یہ ساری سیل آپ کی وجہ سے جنریٹ ہو رہی ہے. اب اس بندے نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروانا ہے، اس نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروانا ہے، اس نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروانا ہے، اور اس نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروانا ہے. اس کو بھی 700 700 اور 500 1,900 چلے گئے. 1,900 اس کو بھی چلے گئے، 1,900 اس کو بھی چلے گئے، 1,900 اس کو بھی چلے گئے. اور یاد رکھیں یہ میں صرف 3,000 والے پیکج کی چھوٹے سے چھوٹے پیکج کی بات کر رہا ہوں. لیکن آپ کا پھر یہ پیئر بن گیا، آپ کو 500 آ گئے. آپ کا یہ پیئر بن گیا، آپ کو 500 آ گئے. آپ کا یہ جوڑا بن گیا، آپ کو 500 آ گئے. اور آپ کا یہ جوڑا بن گیا، یہاں سے بھی آپ کو 500 آ گئے. یہ نیچے نیٹ ورک جتنا بنتا جائے گا آپ کو پر پیئر 500 روپے آتے جائیں گے. 21%، چاہے آپ کام کر رہے ہو یا نہیں کر رہے، کوئی میٹر نہیں رکھتا اس میں. اب اسی طریقے سے کچھ لوگوں کا ایک سوال آ جاتا ہے کہ اگر میرے ساتھ لوگ جوائن نہ ہوئے، میرا نیٹ ورک نہ بنا، مجھے تو جانتا کوئی نہیں ہے، میں اسٹوڈنٹ ہوں، میں گھر میں رہتا ہوں، تو اس کے لیے کمپنی کہتی ہے اگر آپ سلو سے سلو کام کرتے ہیں، مطلب کیسے؟ اس کو ہم دیتے ہیں سلو ورکنگ کا نام. ٹھیک ہے، مطلب نہ ہونے کے برابر بھی اگر آپ کام کرتے ہیں تو آپ یہاں سے کس لیول پہ پہنچ سکتے ہیں، کیونکہ نیٹ ورکنگ کو جو جانتا ہے وہ اسے چھوڑتا نہیں ہے، جو اسے جانتا نہیں ہے وہ اسے کرتا نہیں ہے. اگر آپ کو اس کی سمجھ آ گئی تو اس کے علاوہ آپ کوئی اور کام نہیں کر سکتے. اگر آپ کے سپنے ہیں اور سپنوں میں جان ہے اور واقعی آپ انہیں پورا کرنا چاہتے ہیں تو سمپل طریقے سے کیسے، میں آپ کے لیے آسان کر دیتا ہوں. اگر آپ نے پورے مہینے میں صرف 2 لوگوں کو جوائن کروایا، زیادہ آپ سے کام نہیں ہوا، آپ جاب پرسن تھے، جو بھی کر رہے تھے آپ کے پاس ٹائم نہیں تھا، آپ نے سمپل طریقے سے پورے مہینے میں صرف 2 لوگوں کو جوائن کروا دیا، اور دوسرے مہینے ان 2 لوگوں نے 2 کو جوائن کروا دیا تو 4 ہوئے. تیسرے مہینے 4 نے 4 کو جوائن کروا دیا تو 8 ہوئے. چوتھے مہینے 16 ہو گئے. 5ویں مہینے یہ 32 ہو گئے. اگر آپ دیکھیں تو 5 مہینے ہو چکے ہیں، نیٹ ورک آپ کا اتنا زیادہ نہیں ہے. لیکن یہی دیکھیے گا، نیٹ ورکنگ میں ہمیشہ ضرب لگتی ہے. جیسے جیسے یہ بڑھتا جائے گا یہ آپ کو انشاءاللہ یاد دلاتا جائے گا کہ یہ نیٹ ورکنگ میں ضرب کیسے لگتی ہے. آپ نے بس اس کو سمجھ لینا ہے. یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے میں کر رہا ہوں. چھٹے مہینے یہ 64 ہو گئے. 7ویں مہینے 128 ہو گئے. 8ویں مہینے 256 ہو گئے. 9ویں مہینے 512. 10ویں مہینے 1024. 11ویں مہینے 2048.
12वें महीने 4096 और 13वें महीने 8192 लोगों का नेटवर्क बनता है। अब ये नेटवर्क कैसे बनता है, आपने ये 2 लोगों को ज्वाइन करवाया, अब ये 2 लोगों की आपकी टीम है, लेकिन आपका पेयर एक है, जोड़ा एक है, और पर पेयर कंपनी आपको 500 रुपये देती है। ये 4096 पेयर बनेंगे, आपके 8192 बंदे का नेटवर्क बनता है, 4096 पेयर बनता है, पर पेयर कंपनी आपको 500 रुपये देती है। अगर 500 रुपये पेयर के मिलते हैं, 4096 को 500 से ज़रब दें तो 13वें महीने की जो आपकी अर्निंग बनती है वो 20,48,000 रुपये बनती है। अगर आप सिर्फ 2 लोगों को ज्वाइन करवाएं और इसके आगे काम ना करें, आपके आगे वाले भी पूरे महीने में सिर्फ 2 लोगों को ज्वाइन करवाएं, तो ये 13वें महीने आपका जो नेटवर्क बनता है 8192 बंदे का बनता है, 4096 पेयर बनता है, पर पेयर कंपनी आपको 500 रुपये देती है। अगर इसको 500 से ज़रब दें 4096 को तो 20,48,000 रुपये बनते हैं, जो आप 13वें महीने से यहाँ से अर्न कर सकते हैं। और अगर वैसे देखें तो एक जॉब पर्सन की 20 से 22 सालों के बाद इतनी पेंशन नहीं होती जितनी आपकी यहाँ से 13वें महीने की अर्निंग बनती है। इसके अलावा कंपनी आपको हर रैंक के ऊपर रिवार्ड देती है, जो कि मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ। वैसे तो ये भी बहुत ज़्यादा है और आपको बिलीव भी नहीं आएगा, सोच को बड़ा करना पड़ेगा। सोच बदल लो सितारे बदल जाएंगे, नज़रां बदल लो नज़ारे बदल जाएंगे, किसी ਨੂੰ बदलण ਦੀ कोई लोड़ नहीं, अपने आप ਨੂੰ बदलो, ये सारे बदल जाएंगे, ये सारे बदल जाएंगे। अब रैंक रिवार्ड को देख लेते हैं। किसी भी कंपनी में आपको फिक्स रैंक अचीवमेंट नहीं मिलती। इकोनेक्स आपको हर रैंक के ऊपर फिक्स अचीवमेंट देती है, और जो पीछे आपने काम किया था 13 महीनों में, उसी काम से आपको रैंक अचीवमेंट भी मिलती है। मतलब कैसे, आपने 2 लोगों को ज्वाइन करवाया, ये आपके 2 लोग हो गए, आपका एक पेयर बना, ये देखें, ये 2 लोग आपने ज्वाइन करवाए, आपका एक पेयर बना, जोड़ा बना, 700 तो आपको आ गए। मैं इनडायरेक्ट की बात कर रहा हूँ जहाँ से आपको रिवॉर्ड विन होने हैं। यहाँ से आपको 23 पॉइंट्स भी आ गए। याद रखें मैं छोटे पैकेज की बात कर रहा हूँ। 7 वाला अगर आपका पेयर बनता है 1000 रुपये बैनरी कमीशन आएगा, 46 पॉइंट्स मिलेंगे। 12 वाला बनेगा 1500 रुपये बैनरी कमीशन आएगा, 69 पॉइंट्स मिलेंगे। और 17 का पेयर बनता है तो 92 पॉइंट्स आएंगे और आपको 2000 रुपये बैनरी कमीशन आएगा। इसी तरीके से इसने अपने 2 लोगों को ज्वाइन करवा दिया और इसने अपने 2 लोगों को ज्वाइन करवा दिया। आपका ये पेयर बन गया, आपको 500 भी आ गए, 23 पॉइंट्स भी आ गए। यहाँ से आपका ये पेयर बना, आपको 500 भी आ गए, 23 पॉइंट्स भी आ गए। अगर देखें तो ये 3 पेयर से आपके 69 पॉइंट्स हो चुके हैं, चेक करें। और यही पॉइंट्स बढ़ते बढ़ते जैसे ही आपके 460 पॉइंट्स होते हैं, रैंक आपका ब्राउन्ज हो जाता है और यहाँ पे कंपनी आपको 3000 रुपये का रिवॉर्ड देती है। मजीद 460 पॉइंट्स करेंगे, टोटल 920 पॉइंट्स हो जाएंगे, रैंक आपका सिल्वर हो जाएगा और यहाँ पे आपको 6000 रुपये का रिवॉर्ड मिलेगा। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के अलावा ये आपकी फिक्स अचीवमेंट है जो आपको हर रैंक के ऊपर मिलती है। इसी तरीके से आप बढ़ते बढ़ते 2300 पॉइंट्स पे पहुंचेंगे, यहाँ पे आपका रैंक गोल्ड हो जाएगा, 15,000 रुपये का रिवॉर्ड है। आप इसी तरीके से बढ़ते जैसे 6900 पॉइंट्स पे पहुंचेंगे, रैंक आपका प्लेटिनियम हो जाएगा और यहाँ पे आपको 45,000 रुपये का रिवॉर्ड है, जहाँ पे आपको बाइक रिवॉर्ड हो जाती है। आप जैसे ही 9200 पॉइंट्स पे पहुंचते हैं, रैंक आपका एम्बेसडर हो जाता है और यहाँ पे कंपनी आपको 1,20,000 रुपये का रिवॉर्ड देती है, या एप्पल का फ़ोन ले लें, चॉइस आपकी है। आप जैसे ही 32,200 पॉइंट्स के ऊपर पहुंचते हैं, यहाँ पे आपका रैंक ग्लोबल एम्बेसडर हो जाता है और यहाँ पे आपको 2 लाख रुपए का रिवॉर्ड है। 2 लाख लें, आपकी मर्ज़ी। इंटरनेशनल टूर जो उस टाइम चल रहा होगा वो कर लें, आपकी चॉइस है। आप जैसे ही 92,000 पॉइंट्स के ऊपर पहुँचते हैं, यहाँ पे आपका रैंक क्रोन एम्बेसडर हो जाता है और यहाँ पे आपको 7 लाख रुपए का रिवॉर्ड दिया जाता है। ये लें, आपकी मर्ज़ी। मेहरान गाड़ी लें, आपकी मर्ज़ी। आखिरी रैंक है, इसके बाद कोई रैंक अचीवमेंट नहीं है। यहाँ पे आपके रैंक ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन इनडायरेक्ट और डायरेक्ट आपका आता रहेगा। जो टीम वर्क आ रहा था वो आगे बढ़ता रहेगा। आपका रैंक जो है वो रॉयल क्राउन एम्बेसडर हो जाएगा और आपका यहाँ पे जो अर्निंग है वो 24 लाख रुपए होगी और यहाँ पे आपको हुंडा सिटी रिवार्ड हो जाएगी। अगर आप टोटल कैलकुलेट करें तो 35 से 40 लाख रुपए की अर्निंग बनती है और 20 लाख रुपए आपके जो हैं वो अर्निंग है 13 महीनों की, और रिवॉर्ड जो बनते हैं 35 से 40 लाख रुपए के बनते हैं। इसको अगर आप टोटल कहें, मैं यूं कर दूं कि आप अगर इसको टोटल देखें तो आपकी 60 लाख रुपए अर्निंग बनती है, महीने बनते हैं 13। अगर आप कहते हैं नहीं इतना जल्दी तो नहीं हो सकता, मैं मान नहीं सकता, तो इस 13 महीने को काट के आप यहाँ पे 2 साल लगा लें।
آپ نے 2 سال کام کیا، 13 مہینے نہیں کیا، اس کو ڈبل کر دیں اور 60 لاکھ کو چھوڑ کے آپ صرف 30 لاکھ کر لیں۔ اگر آپ نے 30 لاکھ 2 سالوں میں کما لیے تو میں پھر یہی کہوں گا کہ ایک جاب پرسن کی 20 سے 22 سالوں کے بعد اتنی پینشن نہیں ہوتی جتنی آپ یہاں سے ارننگ کر چکے ہیں۔ آپ جاب ہولڈر ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، بزنس مین ہیں، میل ہے، فیمیل ہے، ہر بندہ اس کو آرام سے کر کے اس سے اچھی خاصی ارننگ کما سکتا ہے۔ ہر بندہ زندگی میں کچھ کرنا چاہتا ہے لیکن اچھے پلیٹ فارم کے چناؤ میں ہوتا ہے، تو آپ کو اچھا پلیٹ فارم مل چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے آپ شکوہ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ نے ہمیں آگے بڑھنے کا موقع نہیں دیا تھا، موقع مل چکا ہے، فائدہ اٹھانا آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اس سے آگے مزید چلتے ہیں۔ آخری چیز ہے ہماری کہ پیکج کیا ہیں اور ان کی لمٹس کیا ہوتی ہے۔ 3 والا کریں تو کیا فائدہ ہوگا، 17 والا کریں تو کیا فائدہ ہوگا، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر دیتا ہوں۔ سمپلی طریقے سے اگر آپ 3000 روپے والا پیکج لیتے ہیں، 3000 روپے کی پروڈکٹ کمپنی سے پرچیز کرتے ہیں، تو اس کے اوپر پر ڈے آپ 5000 روپے کما سکتے ہیں۔ اب اس کو بھی سمجھ لیں کہ یہ 5000 آپ کیسے کما سکتے ہیں۔ یہ آپ نے 2 لوگوں کو جوائن کروایا، اس سے جو آپ کا پیئر بنا، پیئر کے آپ کو 500 آئے۔ اب اس بندے نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروایا اور اس بندے نے اپنے 2 لوگوں کو جوائن کروایا، یہ آپ کا پیئر بنا 500 آ گئے، یہ آپ کا پیئر بنا 500 آ گئے۔ اب یہی 500 بڑھتے بڑھتے جیسے ہی آپ کی لمٹ 5000 روپے کی پوری ہو جائے گی، تو آپ کا اگر مثال طور پہ میں یوں کہہ دوں آپ کو سمجھانے کے لیے کہ آپ کے 10 پیئر بن گئے، 10 پیئر کا 5000 روپے بنتے ہیں۔ اگر 11واں پیئر بنا، آپ کے ٹوٹل اماؤنٹ بنے گی 5500 روپے۔ 5500 آپ کو نہیں ملیں گے، آپ کو 5000 آئیں گے، 500 روپے فلاش آؤٹ ہو کے کمپنی کو چلے جائیں گے۔ اسی طریقے سے اگر آپ پیکج کرتے ہیں 7000 والا، 7000 روپے کی کمپنی سے پروڈکٹ لیتے ہیں، تو اس کے اوپر آپ روزانہ کا 12200 روپے کما سکتے ہیں۔ اگر آپ پیکج کرتے ہیں 12000 کا، اس کے اوپر آپ روزانہ کا 27900 روپے کما سکتے ہیں۔ اور اگر آپ پیکج کرتے ہیں 17000 روپے کا، جو لاسٹ ہے، تمام بینیفٹس اس میں موجود ہیں، تمام بینیفٹ سے لوڈڈ ہے، تو اس کے اوپر آپ 50000 روپے پر ڈے ارننگ کر سکتے ہیں۔ اگر منتھلی کی بات کریں تو اس کے اوپر آپ 1.5 لاکھ روپے منتھلی ارن کر سکتے ہیں اور اس کے اوپر آپ 15 لاکھ روپے ارن کر سکتے ہیں۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہاں سے اتنا پیسہ نہیں کمایا جا سکتا، یہ فرضی بات ہے، میں آپ کو یوں سمجھا دوں، یہ آپ نے 2 لوگوں کو جوائن کروایا، اس بندے نے آگے اچھا خاصا کام کرنا شروع کر دیا، اس کا نیٹ ورک بننا شروع ہو گیا، اور اس بندے کا تھوڑا سلو چلا، اس کا یہاں تک پہنچا، تو یہ آپ کی رائٹ سائڈ ہے اور یہ آپ کی لیفٹ سائڈ ہے۔ اب فرض کریں آپ کی ایک لیفٹ سائڈ اور ایک رائٹ سائڈ ہے۔ اب آپ کی رائٹ سائڈ پہ 100 لوگوں کی ٹیم ہے اور لیفٹ سائڈ پہ آپ کی 60 لوگوں کی ٹیم ہے۔ یہاں پہ آپ کے 60 لوگ ہیں، یہاں پہ آپ کے 100 لوگ ہیں، تو 60 کے 60 تو آپ کے پیئر بن چکے، کیونکہ یہاں پہ 100 لوگ ہیں۔ 40 آپ کے لوگ جو ہیں وہ پینڈنگ ہے، 40 بینریز آپ کی پینڈنگ پڑی ہوئی ہیں رائٹ سائڈ پہ۔ اب اس سائڈ پہ کوئی بھی جوائن ہوگا تو آپ کا ہر جوائننگ کے ساتھ پیئر بنتا جائے گا، جوڑا بنتا جائے گا۔ تو ہوگا کیا، اگر میں آپ سے پوچھوں کہ 60 لوگ ہیں، ڈیلی بیس پہ زور لگا رہے ہیں، محنت تو ہر کام میں ہوتی ہے اور یہاں پہ بھی لگے گی، بغیر محنت کے تو 1 روپیہ کہیں پہ بھی نہیں آتا، تو یہاں پہ 60 لوگ ہیں، اگر 60 لوگ محنت کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، تو ایک دن میں کتنے لوگ جوائن کروا لیں گے، کتنے لوگوں کی ان کی ٹیم بنے گی۔ اگر فرض کریں ہر بندہ صرف ایک بندے کو بھی ڈیلی بیس پہ جوائن کرواتا ہے، چلیں 60 کو چھوڑ دیں، 60 لوگ بنتے ہیں، ایک کو بھی چھوڑ دیں، 50 کر لیں، 50 کو چھوڑ دیں، 40 کر لیں، چلیں 40 کو بھی چھوڑ دیں، 30 کر لیں، 30 کو بھی چھوڑ دیں، 20 کر لیں، اچھا 20 کو بھی چھوڑ دیں، آپ صرف 10 کے 10 کر لیں کہ صرف 10 لوگ، 60 لوگوں سے صرف 10 لوگ جوائن ہوتے ہیں، باقیوں سے کام نہیں ہوتا، بزی تھے، مصروف تھے یا ان سے جوائننگ نہیں ہوئی۔ اگر 10 لوگ بھی جوائن ہو جائیں تو 10 لوگوں کے 10 کے 10 پیئر بنیں گے، کیونکہ آپ کا ادھر تو موجود ہے، ادھر جو بھی جوائن ہوگا تو آپ کا پیئر بنے گا۔ اگر 10 لوگ ہوتے ہیں تو 10 کے 10 پیئر بنتے ہیں، پر پیئر آپ کو 500 آتا ہے، تو پر ڈے ارننگ آپ کی پھر بھی 5000 روپے تو ہے ایک دن کی ارننگ۔ اور سوچیں جب یہ 60 سے 100 ہوں گے، جب 100 سے 200 ہوں گے، جب 200 سے 400 ہوں گے تو پھر کتنی جوائننگز ہو رہی ہوں گی، جب 800 ہوں گے پھر کتنی جوائننگز ہو رہی ہوں گی، پھر 1600 ہوں گے، اسی طرح یہ نیٹ ورک تو بڑھتا جائے گا، یہ رکنے والا تو نہیں ہے۔ تو یہ ارننگ آپ، یہ 50,000 پر ڈے ارننگ بھی آپ کی ان لمیٹڈ ہو جائے گی، کیونکہ دنیا میں سب سے زیادہ کروڑ پتی نیٹ ورک مارکیٹنگ نے دی ہیں۔ 2000 امیر ترین شخص ہیں، کسی کو بھی دیکھ لیں، پڑھا لکھا تو شاید ہوں گے لیکن ایف اے سے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، لیکن جو کروڑ پتی ہیں وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ سے ہیں۔ جاب پرسن کوئی بھی نہیں ہے اور زیادہ پڑھا لکھا بھی کوئی نہیں ہے۔ تو وش یو بیسٹ آف لک۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری اس ویڈیو میں ہر چیز کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر یہاں سے سمجھ نہیں آئی تو پھر میں آپ کو اس سے زیادہ کلیئر نہیں کر سکتا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔